अस्सलाम वालेकुम। वो लोग जिनके पास डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या क्यूआर कोड नहीं है, वो तैयार हो जाएं कि अब उन्हें पेट्रोल की अदायगी के लिए ज्यादा पैसे अदा करने पड़ेंगे। इसके अलावा अभी से ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएं कि कुछ अरसे बाद हर दुकान पर खरीदारी करते वक्त आपको, अगर आपके पास डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, क्यूआर कोड या मोबाइल ऐप नहीं है, तो आपको इजाफी 2% सेल्स टैक्स अदा करना पड़ेगा। मुमकिन है कि बाज दुकानदार आपको चीजें फरोख्त करने से इनकार कर दें। हुकूमत ने पॉलिसी तैयार कर ली है, बजट में अनाउंस होगी, जिसके बाद अवाम के लिए एक नए चैलेंज का सामना होगा, कारोबारी अफराद के लिए भी, कि उन्हें अब अपने हर दुकान के अंदर, हर अपने आउटलेट के अंदर ये इंश्योर करना होगा कि उनके पास डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड को चेक करने वाली मशीन, इसके अलावा क्यूआर कोड की सहूलत भी मौजूद हो। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। हुकूमत पाकिस्तान अब कैशलेस होने जा रही है, यानी कि अब आप ऐसी पॉलिसी हुकूमत लेकर आ रही है कि जिसकी वजह से हर ट्रांजैक्शन पर आप कार्ड के जरिए पेमेंट करेंगे, क्रेडिट कार्ड के जरिए या डेबिट कार्ड के जरिए, या फिर क्यूआर कोड होगा, यानी आप अपना मोबाइल दिखाएंगे, वहां एक डिवाइस रखी होगी, वो उससे आपके पैसे डिडक्ट कर लेगी, या फिर ऐसी एप्स लाई जाएंगी जिनके जरिए आप कैश पेमेंट कर सकेंगे किसी चीज की खरीदारी करते हुए। बहुत बड़ा फैसला है। इसका मकसद क्या है कि टैक्स नेट में लोगों को लाया जा सके। बहुत सारे लोग जिनके बहुत सारा पैसा है, वो टैक्स नहीं देते, उन पर मॉनिटरिंग सख्त से सख्त की जा सके, मालूम पड़ सके कि कौन लोग, किन के पास पैसा है और वो खरीदारी कर रहे हैं और आज तक टैक्स के नेट से बचे हुए हैं। सबसे पहली बात कि वो सेल्स टैक्स की मद में उनसे ज्यादा पैसा वसूल किया जाएगा। दूसरा ये कि इकोनॉमी को डॉक्यूमेंटेड करने की तरफ एक बहुत बड़ी मूवमेंट होने जा रही है। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि आईएमएफ की जानिब से पाकिस्तान पर दबाव बढ़ाया जा रहा है कि पाकिस्तान अपनी पूरी इकोनॉमी को डॉक्यूमेंटेड करे। डॉक्यूमेंटेड से मुराद यह है कि अगर कोई भी खरीदारी हो या कोई भी चीज फरोख्त हो तो उसका इंदराज डिजिटली मौजूद हो, कभी भी चेक किया जा सके कि किस शख्स ने अपने किस कार्ड के जरिए कितने पैसे पे किए और उस पर उसने कितना टैक्स अदा किया, और क्या वो शख्स टैक्स अदा करता है बाकायदगी से, और क्या उसकी आमदनी उसके टैक्स से मुताबिकत रखती है। यानी वो मुमकिन है कि करोड़ों रुपए की शॉपिंग करता हो और वो चंद 100 रुपए या चंद हजार रुपए टैक्स देता हो। तो ऐसा करना अब आने वाले दिनों में मुमकिन नहीं होगा। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस बजट के अंदर जो फाइनेंस बिल आएंगे उनके अंदर ये तजावीज आने जा रही है, और इब्तिदा कहां से की जाएगी? पेट्रोल पंप से। पेट्रोल पंप्स पर अगर आप खरीदारी करेंगे और आप अगर पेमेंट करेंगे तो आपको डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट अगर आप करेंगे तो आपको कम पैसे देने पड़ेंगे। अगर आप कैश में पेमेंट करेंगे तो आपको फी लीटर पेट्रोल पर 2 रुपए इजाफी देने पड़ेंगे। इसके अलावा हुकूमत जो है एक पॉलिसी भी लेके आ रही है कि वो कार्बन लेवी इंप्लीमेंट करने जा रही है पेट्रोल पर। कार्बन लेवी क्या है कि वो 2.5% टैक्स लगाने जा रही है, जो इस्तेमाल होगा माहौलियात में जो मौजूद आलूदगी है उसको साफ करने के लिए, और अगले साल ये बढ़कर 5% होने जा रहा है। ये भी क्यों हो रहा है? ये भी आईएमएफ के दबाव पर पाकिस्तान में होने जा रहा है। ये तो हट के बात होगी। हम वापस आते हैं डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड वाले मामले पर। अब क्या होगा कि अगर आप किसी भी आम दुकानदार पर खरीदारी करने जाएंगे कुछ अरसे बाद, तो आपको डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड अपना देना होगा या क्यूआर कोड के जरिए पेमेंट करनी होगी। थोड़ा सा बता दूं कि डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड क्या होता है। डेबिट कार्ड वो कार्ड है जो आपका आमतौर पर एटीएम कार्ड होता है। एटीएम कार्ड जब आप दुकानदार को देते हैं तो दुकानदार उसमें से पैसे डिडक्ट कर लेता है। इसके अलावा क्रेडिट कार्ड में ये फैसिलिटी भी है कि आप क्रेडिट के तौर पर ऐसे पैसे जो अभी आपके हाथ में नहीं है, आप उधार कार्ड के जरिए पेमेंट कर देंगे और वो पेमेंट आप बैंक को बाद में कर देते हैं, उसको क्रेडिट कार्ड कहते हैं। और क्यूआर कोड क्या है कि आपके पास एक अकाउंट में पैसे मौजूद हैं और आपके पास एक मोबाइल के अंदर ऐप है और उस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप उसके जरिए पेमेंट कर देते हैं। तो अगर इन जराए से आप पेमेंट करेंगे तो आपको 18% जीएसटी अदा करनी होगी। लेकिन अगर आपके पास ये फैसिलिटी नहीं है तो आपको 20% जीएसटी देना होगी, जो कि बहुत ज्यादा बोझ आवाम पर पड़ने जा रहा है अगर आप फाइलर नहीं बनेंगे। अगर आप फाइलर बन जाएंगे और आपके पास ये फैसिलिटीज होंगी तो आपको ये बोझ नहीं अदा करना पड़ेगा, क्योंकि ये तमाम मुश्किलात इसलिए पेश आ रही हैं कि
لوگ فائلر بننے سے ہچکچا رہے ہیں اور بلا وجہ ہچکچا رہے ہیں. فائلر بننے سے آپ کو سہولیات مل رہی ہیں, آپ کو ایسی فیسلٹیز مل رہی ہیں, آپ پراپرٹی خرید سکتے ہیں. اب پاکستان میں پابندی لگ گئی ہے کہ 1 کروڑ روپے سے زیادہ کی پراپرٹی اگر آپ خریدیں گے تو وہ آپ اگر فائلر نہیں ہے تو آپ نہیں خرید سکتے. اس کے علاوہ مختلف گاڑیوں کی خریداری پر بھی پابندی لگ رہی ہے, اور پیمنٹس بھی, جیسے اگر آپ بینک کے اندر آپ کو ٹرانزیکشن کرتے ہیں 50,000 یا اس سے زیادہ کی ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو آپ کو 0.6% ود ہولڈنگ ٹیکس دینا پڑتا ہے. اب کیا حکومت نئی پالیسی لا رہی ہے کہ حکومت وہاں بھی ٹائٹن کرنے جا رہی ہے سچویشن کو. آپ کو اب 1.2% ود ہولڈنگ ٹیکس دینا پڑے گا, یعنی کہ اگر آپ 1 لاکھ روپے کی ٹرانزیکشن کرتے ہیں تو آپ کے 1200 روپے کٹ جائیں گے, اور وہ 1200 روپے آپ کو بہت مشکل ہے کہ واپس ملے, کیونکہ آپ فائلر نہیں ہیں تو وہ آپ کے ضبط ہو جائیں گے. تو اس لیے اب ضروری ہے کہ آپ کی تنخواہ ٹیکسیبل ہے یا نہیں ہے. آپ ایف بی آر سے رابطہ کریں, آپ اپنا ٹیکس ریٹرن فائل کریں, فائلر بنے, اور جو فیسلٹیز آپ کو فائلر ہونے کی وجہ سے مل سکتی ہیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. ٹیکس دینا کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. ہوتا کیا ہے کہ ہم ٹیکس بھی دے رہے ہوتے ہیں سیلز ٹیکس کی صورت میں, اور ہماری تنخواہوں سے ڈیڈکٹ بھی ہو رہا ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود ہم ریٹرن فائل نہیں کرتے, اور ریٹرن نہ فائل کرنے کی وجہ سے ہمیں جو مشکلات ہمیں فیس کرنی پڑتی ہیں, ہم ٹیکس بھی دے رہے ہیں اور مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے کسی اچھے ٹیکس کنسلٹنٹ سے یا اپنے کسی ایسے دوست سے جو ٹیکس کے بارے میں اچھی معلومات رکھتا ہے, کیونکہ اب آنے والے دنوں میں آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہونے جا رہی ہیں, کیونکہ آپ کسی بھی ویب سائٹ پر ایف بی آر کی جا کر خود بھی ٹیکس ریٹرن فائل کر سکتے ہیں. صرف آپ کو اپنی ویلتھ سٹیٹمنٹ بنانی ہے اور ٹیکس سرٹیفکیٹ جمع کرانا ہے. ٹیکس سرٹیفکیٹ کیسے بنے گا؟ وہ آپ کا ادارہ جہاں پہ ہم کام کرتے ہیں, جہاں پہ آپ کی تنخواہ سے ٹیکس کٹتا ہے, وہ آپ کو ٹیکس سرٹیفکیٹ پرووائڈ کر دیں گے. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو ہر اہم اور ذمہ داری, جو ایک ہر ذمہ دار شہری کو آنا چاہیے, بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم نصاب میں اس کو شامل کریں. ہمارے اسکولوں میں, ہمارے کالجوں میں, ہماری یونیورسٹیوں میں ٹیکس فائلر بننے کی ترغیب دی جائے, بلکہ اس کی ٹریننگ بھی دی جائے, کیونکہ یہ ایک بہت چھوٹا سا پروسیس ہے, لیکن لوگ اس کو اتنی بڑی چیز سمجھتے ہیں کہ اس کو اوائڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور ہر شہری یہ سمجھتا ہے کہ شاید اس سے میری زندگی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. مشکلات کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا, لیکن ان لوگوں کو جو ٹیکس نہیں دینا چاہتے, اب جو لوگ ٹیکس نہیں دیں گے ان کے لیے مشکلات بڑھتی چلی جائیں گی. پاکستان میں اب یہ جو بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہونے جا رہی ہیں, اس کے لیے اب کچھ مشکلات بھی ہیں جو ہمیں پیش آنے جا رہی ہیں. اگر آپ کسی پیٹرول پمپ پر جائیں تو وہاں پہ بڑے واضح الفاظ میں لکھا ہوتا ہے کہ ڈیبٹ کارڈ یا کریڈٹ کارڈ وصول نہیں کیا جائے گا. سب سے پہلے اس فیصلے پر عمل درآمد کے لیے حکومت کو یہ یقینی بنانا پڑے گا کہ پیٹرول پمپس پر اور جو دکاندار ہیں وہ اپنے ہاں ڈیبٹ کارڈ کو سکین کرنے والی, کریڈٹ کارڈ کو سکین کرنے والی مشینیں لگائیں. اس کے علاوہ کیو آر کوڈ کو سکین کرنے کی آپ کے پاس مشینیں ہونی چاہیے. ہر پیٹرول پمپ پر یہ مشین ہوگی تو آپ یہ فیسلٹی وہاں پر اس سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. اگر وہ سکین کرنے والی مشینیں ہی نہیں ہوں گی تو لوگ کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کریں گے؟ دوسری بات یہ کہ اب ہر دکاندار کو ذہنی طور پر تیار ہو جانا چاہیے کہ وہ فلائنگ انوائسز پر کام نہیں کر سکے گا. اب اس کی تمام کاروبار کی ڈاکومنٹیشن ہوگی, اور ڈاکومنٹیشن ہوگی تو یہ سیلز ٹیکس اور یہ ساری چیزیں سامنے آئیں گی, ان کی ٹرانزیکشنز بھی سامنے آئیں گی, اور آئی ایم ایف اب کسی طرح کی سپیس دینے کے لیے تیار نہیں, اور حکومت بھی اب کسی طرح بھی سپیس دینے کو تیار نہیں. میں ہوں خرم کلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں 24 ڈیجیٹل.